बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जुबैर अवान। अमीर बलाज टीपू कत्ल केस में एक और तहलकाखेज वीडियो सामने आई है। इस वीडियो की मदद से यकीनन जो हमारी पुलिस है वो अब मुल्ज़मान को दबोचने में बहुत जल्द कामयाब हो जाएगी। इससे पहले भी कुछ मुल्ज़मान हैं जिनको पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए गिरफ्तार किया। अब ये जो तहलकाखेज एक वीडियो सामने आई है, इसकी मदद से जो मरकजी मुल्जिम था जिसने मौका के ऊपर अमीर बलाज के ऊपर मुबैना तौर पर फायर किए थे, उसे कत्ल किया था। उसके बाद ये खुद मौका पे ही जान बहक हो गया था, कत्ल हो गया था, मर गया था। अब उसका जो एक साथी है उसकी वीडियो भी सामने आ गई है। इस वीडियो में क्या है, पुलिस अब कार्रवाई को किस एंगल में लेकर जाएगी, तो आइए कुछ मजीद हकाइक, कुछ मजीद चीजें जानते हैं एडी साहब से। एडी साहब, क्या वीडियो है, इस वीडियो में क्या ऐसा हाथ लगा है जो कि पुलिस को अब इन मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने में बहुत जल्द कामयाबी बड़ी मिलने जा रही है? अच्छा, पहले नंबर तो मैं आपको ये बता दूं कि अमीर बलाज का जो केस है ना, और इस केस में अब तक तकरीबन 7 से ज़ायद मुल्ज़मान और इन 7 में से कुछ शूटर हजरात भी पकड़े गए हैं जो कि हमारे शहर में हमारे शहर के सुकून को बर्बाद किए हुए थे। तो आज हम जुबैर जिस इशू पर हम बात करेंगे या जो अहम पेशरफ्त हुई है इस केस में, वो ये है कि उस दिन जिस दिन अमीर बलाज टीपू को कत्ल किया गया था, जिस दिन अमीर बलाज को उस शादी पर टारगेट किया गया था, तो उस शादी में तकरीबन 6 से ज़ायद शूटर थे और इन शूटरों की भी दो पार्टियां बनाई हुई थी कि एक जो टीम होगी वो अमीर बलाज पर जो अटैक करेगी। अगर अमीर बलाज किसी एक शूटर की फायरिंग से बच जाता है तो दूसरा उस पर अटैक करेगा, और अगर अमीर बलाज वहां पर मारा जाता है, ये शूटरों की प्लानिंग थी। और जो बाकी दूसरी पार्टी थी, दूसरी जो टीम थी, उसने क्या करना था, उसने ये करना था कि जो अमीर बलाज पर टारगेट करेंगे या जो फायरिंग करके उसको अमीर बलाज को मार देंगे, तो दूसरी जो टीम थी वो उन शूटरों पर अटैक करेगी, ताकि फुल फिल्मी सीन बना हुआ है। ऐसा फिल्मी सीन, मेरी तो अकल दंग रह जाती है भाई कि अब जिस मुल्ज़म की फुटेज सामने आई है, ये शूटर उसी शादी में मौजूद था और इस शूटर का नाम हारून है। ये शूटर मुजफ्फर जो कि कत्ल हो चुका है, जो कि मारा जा चुका है, वो उसको अपने साथ शेखुपुरा से लेकर आया था शादी में। ठीक है। अब इन दोनों की प्लानिंग थी, मुजफ्फर की और हारून की। इसने ये तस्वीर आप देख रहे हैं नाज़रीन, इसमें इसने जैकेट पहनी हुई है, हाफ स्लीव जैकेट रेड कलर की। ये हारून, इसने काम क्या करना था, अब देखें, मुजफ्फर ने अटैक किया, मुजफ्फर ने अटैक किया और उसी के अटैक से अमीर बलाज जो है ना वो अपनी जिंदगी की बाजी हार गया। अब उसके बाद अब जो पुलिस ने इसको पकड़कर इसको गिरफ्तार करके जो उसकी इंटेरोगेशन किया, उसके मुताबिक मैं आपको बता रहा हूं कि इस शख्स ने, अगर मुजफ्फर की फायरिंग से अमीर बलाज बच जाता तो इसने अमीर बलाज पर अटैक करना था। अब देखिए, सबसे बड़ी बात जो मैंने अपने जराये से मालूमात हासिल की हैं वो ये कि मुजफ्फर जो कि शूटर मारा गया था मौके पर, उसको अमीर बलाज के जो साथी थे, जो उसके गनमैन थे, उनकी फायरिंग से ये कत्ल नहीं हुआ। इसको कत्ल भी इसी शूटर ने किया, क्योंकि इसको ये बताया गया था, क्योंकि ये एक ऐसी इन्होंने साजिश बनाई हुई थी कि जो भी इसका केस जिस भी तफ्तीशी टीम के पास जाता ना, वो चकरा के रह जाती कि हो क्या गया। तो इसी तरह इसने क्या करना था कि अगर मुजफ्फर की फायरिंग से अमीर बच जाता है तो इसने फिर मुजफ्फर उस पर अटैक करना था, अमीर बलाज पर। अब मुजफ्फर की ही फायरिंग से अमीर बलाज मारा गया। अब उसके बाद इस बंदे ने, इस शूटर ने अटैक कर दिया मुजफ्फर पर। मुजफ्फर, अगर थोड़ी सी मजीद तहकीकात की जाए तो मुजफ्फर जो जिन गोलियों से मारा गया वो इसी शूटर की गोलियों से मारा गया था। अब पुलिस ने इसको चूंकि गिरफ्तार कर लिया है, और ये जो फुटेज है, ये जो मनाजिर हैं, क्योंकि हम इस वक्त फुटेज आपको नहीं दिखा सकते, ये कुछ स्क्रीन शॉट्स हैं वो आपको दिखा रहे हैं। ये उसी दिन के, ये उन्हीं लम्हात के हैं और उसी शादी के दौरान इस मुल्ज़म की जो सीसीटीवी फुटेज है या वहां पर जो किसी ने मोबाइल पर वीडियो बनाई होगी, तो ये वो मनाजर थे। उन मनाजर में किसी के कैमरे की आंख में ये शख्स कैप्चर हो जाता है। अब चूंकि ये छोटा मोटा केस तो था नहीं, अमीर बलाज एक ऐसा नौजवान था जो मोहब्बतें बांटने के लिए आया था,
اور شہر لاہور کا وہ ایک ایسا خوبصورت چہرہ تھا, ایک ایسا مخلص انسان تھا کہ شاید اس کی عمر ہی اتنی تھی, کیونکہ جو اچھے لوگ ہوتے ہیں نا وہ جلدی دنیا سے چلے جاتے ہیں. اور امیر بلاج کی بھی جتنی اس کی زندگی تھی, جتنی اس نے اپنی ہوش سنبھالی, اپنے گھر والوں کی, اپنے باپ کی ذمہ داری, اتنی بڑی دشمنی کا بوجھ اس نے اپنے کندھوں پر اٹھایا, تو اس کے پاس چند سال بچے تھے. اس نے انہی چند سالوں میں لوگوں کے دلوں میں محبتیں بانٹی, اپنی جگہ بنائی. لیکن اسے نہیں پتا تھا کہ بدقسمتی سے وہ جن لوگوں کے درمیان رہ رہا ہے یا جن لوگوں کو اپنے قریب لا رہا ہے, یہ اسی کے دشمن ہے. اچھا, چونکہ ہم سی سی ٹی وی فوٹیج فل نہیں چلا رہے, ہم اسکرین شاٹ چلا رہے ہیں, تو اس فوٹیج میں یہ جو ملزم ہے یہ کیا کرتا ہے دکھائی دے رہا ہے, کچھ وہ ہمارے ناظرین کو بتائیں انہیں, تاکہ پتہ چلے کہ اس فوٹیج کے اندر ہے کیا چیز. زبیر, یہ جب اٹیک ہو جاتا ہے, امیر بلاج کو زخمی کر دیا جاتا ہے, اور پھر اس کے بعد جب اٹیک اس قاتل پر ہوتا ہے, قاتل تو موقع پر ہی مارا جاتا ہے, ٹھیک ہے جی, اب یہ وہاں سے فرار ہو جاتا ہے. اصل میں اس کی جو فوٹیج سامنے آئی ہے, اس میں جو مناظر سامنے آئے ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتا ہے, اور پھر اس کے بعد جب یہ سارا واقعہ رونما ہوتا ہے اور اس کی جو انویسٹیگیشن ٹیمیں جو ہیں وہ حرکت میں آتی ہیں, اور وہاں پر آئے ہر شخص کی جو ہے نا وہ چیکنگ کی جاتی ہے, کہ کیونکہ یہ کچھ لمحوں کے بعد کا پروسیس میں آپ کو بتا رہا ہوں, فوری ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. تو جن لوگوں کے پاس جو بھی ایویڈنس ریکارڈ تھے وہ سارے کے سارے پولیس کو دیے جاتے ہیں, تب جا کر پولیس کی یہ کامیابی ہوتی ہے, اور پھر اس کے بعد پولیس ایسے ملزم اور ایسے شوٹروں کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو رہی ہے. اب دوسری ایک اور بڑی خبر بھی میں آپ کو بتا دوں, جو اس میں اصل قاتل ہے, جو ان شوٹروں کو پیدا کرتے ہیں, اصل میں وہ گناہگار ہے, اور وہ شخص تیفی بٹ, اس کے خلاف بھی جو ایک پولیس کی جو ایک لیگل پروسیس ہوتی ہے, جو ان کی کاروائی ہوتی ہے, اس میں جو ہمارے جو ڈی آئی جی صاحب ہیں عمران کیشور صاحب, انہوں نے مکمل پروسیس کر کے جو انٹرپول کو جو بھی چیزیں فراہم کرنی ہوتی ہیں وہ سارا پروسیس ان کا مکمل ہو چکا ہے, اور آئندہ کچھ دنوں کے اندر ہی لاہور سے ہماری اسپیشل فورس کی ٹیم جو ہے وہ تیفی بٹ کو گرفتار کرنے کے لیے وہ دبئی جائے گی, اور وہاں سے ملزم کو گرفتار کر کے وہ جلد ہی پاکستان لے کر آئیں گی. عمران کیشور صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم آج کے بعد یہ ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ نہ تو اس شہر میں شوٹر زندہ رہیں گے اور نہ ہی شوٹر پیدا کرنے والے لوگ زندہ رہیں گے. اس اقدام کو اگر دیکھا جائے, پولیس کے اس اقدام کو, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی اعلیٰ ہے, اور ایسا بہت پہلے کرنا چاہیے تھا کہ آئندہ یا اس طرح کے جو واقعات ہیں یا امیر بلاج جیسا نوجوان آج ہمارے درمیان میں ہوتا. لیکن انفارچونیٹلی کچھ بھی ہو, آخرکار اگر پولیس نے یہ فیصلہ کر لیا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, اور ان جیسے جتنے بھی ملزمان ہیں, دیکھیں لاہور شہر میں آئے روز کوئی نہ کوئی ایسا قتل ہو رہا ہے, اور یہ قتل کون کروا رہے ہیں؟ شوٹر کے ذریعے کروا رہے ہیں. چند لاکھ روپے شوٹرز کو دیں اور جس کو مرضی مروا دیں. بہرحال اب یہ جو پولیس نے اور پولیس کے جو اعلیٰ افسران ہیں انہوں نے بڑا کمال کا بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے کہ اب نہ تو شوٹر رہیں گے, نہ تو شوٹر جو پیدا کرنے والے ہیں انہیں شہر لاہور میں رہنے دیا جائے گا. تو یہ انتہائی اچھا اقدام ہے پولیس کا. ہم اپنے ان افسران کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جنہوں نے اتنا بڑا سٹیپ لیا ہے. تو اگر یہ نہیں ہوں گے تب بھی اس شہر کے اندر امن آئے گا, اور امن آنا انتہائی ضروری ہو چکا ہے. ایک ایسا خوبصورت نوجوان جسے اتنے جلدی دنیا سے رخصت کر دیا گیا, قتل کر دیا گیا بے رحمی کے ساتھ, یقیناً ایسے افراد جو ہیں وہ کسی بھی رحم کے مستحق نہیں ہیں. تو انشاءاللہ امیر بلاج کی جو فیملی ہے اسے ضرور انصاف ملے گا. تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. اللہ